अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लें जी, ताज़ा खबर आई है कि ताकत के नशे में चूर होने की ज़रूरत नहीं है, होशियार किए देते हैं गलती गुंजाइश को ना, वरना सूबा खैबर पख्तूनख्वा में लगेगा गवर्नर राज। ये बहुत अहम तफसीलात हैं, इस प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर जो हुक्मरान इत्तेहाद बना है वफाक में, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो मेला ही लूट लिया है और मुस्लिम लीग नून लुट गई है। ये क्या मामला है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और अब इस महीने आगे क्या क्या कुछ होने जा रहा है, ये आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू कर लेते हैं कि इस महीने आगे क्या क्या कुछ होने जा रहा है। बड़े इंपॉर्टेंट महीना है जी, मार्च का महीना। वैसे भी पाकिस्तान में जो मार्च का महीना है वो 23 मार्च के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त होता है जनाब। बड़ी परेड शरेड होती है, सलूट शूट होते हैं, जंगी तैयारे फ़िज़ा में प्रवास करते हैं, बड़ी रौनक लगी होती है जनाब। और मुसल्लह अफवाज की परेडें होती हैं, पाकिस्तान अपने हथियारों की नुमाइश करता है, यानी कि अपने मसल्स शो करता है। लेकिन इस बार ये ज़रा मार्च ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इसलिए कि मार्च के महीने में 9 मार्च को नए सदर पाकिस्तान का इंतखाब होने जा रहा है। और 9 मार्च का जो इंतखाब होगा उसका अहमियत इसलिए बहुत ज़्यादा है कि इसके अंदर इस वक्त मुकाबला जो है वो इतना आसान नहीं लग रहा। उसमें लगता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई खला मौजूद हैं जिसकी वजह से कुछ परेशानी लाहक हो सकती है, क्योंकि जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, ये चारों सूबाई असम्बलियाँ इस इलेक्शन के अंदर वोट कास्ट करती हैं। फिर कौमी असम्बली और सेनेट वोट कास्ट करती हैं। अब इसमें जो वोट कास्टिंग का फार्मूला है वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो एक MNA का एक वोट होता है, एक सेनेटर का एक वोट होता है, और जो सबसे छोटा सूबा है अरकान की तादाद के हिसाब से वो है बलूचिस्तान, तो उसके 65 वोट हैं, यानी कि एक MPA का एक वोट होगा। लेकिन सिंध में 100 से ज़्यादा सीटें हैं, KP में भी इसी तरह की सूरत हाल है, तो वहाँ पे जितनी भी असम्बली के टोटल वोट हैं वो 65 तस्वर होंगे, यानी कि जो सबसे छोटे सूबे के वोट हैं उतने ही कंसिडर होंगे। और सबसे ज़्यादा जिसे कह सकते हैं कि कमज़ोर MPA का वोट जो होगा वो पंजाब में होगा। वहाँ पे तो काफ़ी सारे MPAs का मिलकर एक वोट बनेगा, क्योंकि यहाँ पे भी 65 ही वोट कंसिडर होंगे जो सारे अगर असम्बली डालती है। तो ये अब सूरत हाल बड़ी ज़बरदस्त सी बनी है कि बलूचिस्तान के अंदर मौलाना फजल रहमान की पार्टी के कोई 10-11 MPA हैं, तो 11 वोट उनके वहाँ पे हो गए। 6 उनके पास MNA हैं, तो 6 वोट उनके पास वहाँ पे हो गए। फिर कुछ सेनेटर भी हैं। तो ये जनाब कोई मामला कोई मौलाना फजल रहमान का कोई जो 18-20 वोटों तक बनता है, तो मौलाना साहब इस वक्त जो है वो अपना वज़न दिखाने की पोजीशन में हैं। और इसी तरह अब सूबा जो है खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ पे PTI के वोट हैं, और PTI के वोट जो हैं, यानी कि PTI के कहना चाहिए वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वोट। तो इसी तरह कौमी असम्बली में उनके जो है वो 91 वोट हैं। इसी तरह उनके अगर हम जा कर के देखें सेनेट में भी उनके वोट हैं। तो ये बड़ा दिलचस्प इलेक्शन होने जा रहा है, जिसमें हुक्मरान इत्तेहाद के उम्मीदवार तो आसिफ अली ज़रदारी साहब सामने आ चुके हैं, लेकिन दूसरी तरफ बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। एक तरफ तो जनाब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अल मरूफ PTI, बल्कि PTI अल मरूफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, वो जा के मौलाना के जनाब रोज़ाना उनके दर दौलत पे हाजिर हो रही हैं। हम भी देखते हैं, चश्मे फलक तमाशा देख रहा है जनाब, कहाँ डीज़ल, कहाँ फजलू, कहाँ मौलाना साहब, और कहाँ मौलाना फजल रहमान के आस्थाने पर, कहाँ उनके दौलत कदे पर, कहाँ उनके सामने हाथ बांध के बैठना, न्याज़मंदियाँ करना। देखें सियासत के क्या क्या रंग होते हैं। लेकिन जनाब इसमें एक और भी बड़ा दिलचस्प पहलू है। वो दिलचस्प पहलू ये है कि सिर्फ मौलाना फजल रहमान साहब के आस्थाने पे हाजिरियाँ नहीं दी जा रही। अंदर की खबर आपको बताते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो WhatsApp ग्रुप्स हैं जहाँ से उनका सोशल मीडिया सारा कंट्रोल होता है, वहाँ पर जो पॉलिसी हिकमत अमली दी गई है कि जनाब पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में कोई जूथिया मौलाना साहब के खिलाफ कोई बात नहीं करेगा, और डीजल तो उन्होंने बिल्कुल भी नहीं कहना। ये इस वक्त सिचुएशन है कि अंदर खाने भी मौलाना साहब की जो नहीं है वो की जा रही है कि भाई मौलाना साहब की इज़्ज़त करनी है। सुभान अल्लाह जी। लेकिन इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ तो मौलाना को सदारती उम्मीदवार बनाने का PTI सोच रही है, मौलाना उस ऑफ़र को कबूल करते हैं ये नहीं करते, ये तो उनकी मर्ज़ी है। लेकिन एक और भी बात आ गई जनाब, वो अपना शेर अफजल मरवत साहब, वो चपेड़ों वाली सरकार, वो वड़ गया उसी के नाम से मशहूर हो जाने वाले, तो उनकी एक और बात है। उन्होंने आज एक ग़ालिबन गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने एक TV चैनल पर बात की है, ग़ालिबन समा TV पर, कि जी हमारे जो उम्मीदवार हैं वो महमूद खाना चकज़ई भी हो सकते हैं सदारती उम्मीदवार।
कैसा है, मज़ा आया ना। अच्छा, ये अब कैसी बात हुई जी, मौलाना महमूद खान अचकज़ई कौन है? महमूद खान अचकज़ई वो हैं जिनके इमरान खान साहब कंटेनर पे चढ़ के सर पे दुपट्टा रख के और वो कहते हैं ख्वाजा सरों की तरह शर्मा शर्मा के नकलें उतारा करते थे इनकी महमूद खान अचकज़ई साहब की। तो अब ये देखें सियासत के रंग कि उनके बारे में कहा जा रहा है कि हमारे वो सदारती उम्मीदवार हो सकते हैं। सुभान अल्लाह, सदके जाओ जी PTI वालों ਤੁਹਾਡੇ। अब ये इन्होंने बात क्यों कही? इसलिए कि महमूद खान अचकज़ई ने असम्बली में तकरीर करके इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर दिया। तो बस ऐसे मिनटों में बदलते हैं जनाब यूथी और अहले यूथ की पार्टी, पता ही नहीं चलता किस वक्त उनका क्या मूड होता है, किस वक्त उनका क्या मूड होता है। वैसे आपस की बात है, चाहे मौलाना फजल रहमान के दर दौलत पर हाजिर दें, चाहे महमूद खान अचकज़ई को सदारती उम्मीदवार बनाने की बातें करें, थूका चाटना पड़ रहा है, बार बार चाटना पड़ रहा है। सियाने लोग कहते थे कि भाई सियासत की बात करो, सियासतदान बनो, ये कहते थे नहीं, हम तो बैठेंगे इस्टेब्लिशमेंट की गोद में और फौज हमारे पीछे खड़ी है। सियासतदान तो सारे चोर, डाकू, बेगैरत, बेशरम, पता नहीं क्या गया, कुछ ये सब कुछ कहते थे। अब कैसे जाके उनकी मिन्नतें करते फिर रहे हैं। आज वही बंदा जेल के अंदर बैठ के कहता है 19 महीने से मैं तो इंतजार कर रहा हूँ जी, मेरे साथ कोई बात कर ले। तो बात उनसे करने के लिए कोई तैयार नहीं, अब खुद सबके पीछे पीछे फिर रहे हैं बात करने के लिए, लेकिन कोई कहानी बन नहीं रही। अच्छा जी, ये एक फिर दूसरा अब बात हम कर रहे थे मार्च की। तो मार्च में जनाब सेनेट की 6 खाली नशिस्तों पर भी इलेक्शन होना है और ये होना है 14 मार्च को। क्योंकि जो अरकान सेनेट जो अब मुंतखब हो गए हैं आम इंतखाबात में, कौमी असम्बली के मेंबर या सूबाई असम्बली के मेंबर, तो 6 सीटें खाली हो रही हैं। तो उन खाली सीटों पर इलेक्शन होना है 14 मार्च को। और ये बात सिर्फ 14 मार्च की नहीं है, महीने के आखिर में इससे भी बड़ा एक मार्का होगा। और वो क्या होगा? वो होगा जनाब के सेनेट की जो आधी नशिस्तें हैं वो इस महीने के आखिर में हो रही हैं खाली, और उन आधी नशिस्तों पर अब नए सिरे से इंतखाब होगा। अब होता ये है कि सेनेट में जो चारों सूबे हैं उनकी सीटें बराबर होती हैं, और सेनेट का तरीका जैसे नेशनल असम्बली है ना, उसके मुद्दत 5 साल है। वैसे पाकिस्तान में तोड़ भी दी जाती है असम्बली, लेकिन बहरहाल उसकी मुद्दत जो इंतखाब होता है वो MNA का और या सूब MPs का चारों सूबों में वो 5 साल के लिए होता है। लेकिन सेनेट में ये इंतखाब 6 साल के लिए होता है, और हर 3 आधा सेनेट जो 3 साल के बाद जो है वो अपने 6 साल पूरे करने वाले आधी लॉट रिटायर हो जाती है। उसके बाद फिर नए सेनेटर मुंतखब होते हैं, आधे पहले के पिछले 3 साल के चल रहे होते हैं। फिर वो जब अगला साल 3 साल गुजरते हैं तो वो जो पहले के चल रहे होते हैं वो आधे वो रिटायर हो जाते हैं, और जो फिर मजीद नए आ जाते हैं। तो ये यानी कि हाफ ऐवान जो है सेनेट का वो हर 3 साल के बाद तब्दील होता है, और एक मेंबर की जो कुल मुद्दत होती है सेनेट के अंदर वो 6 साल के लिए वो आता है। तो जब ये सेनेट के अंदर आएंगे नए MNAs जो अरकान सेनेट मुंतखब हो गए, तो फिर उसके नतीजे में जो हुकूमत है, हुक्मरान इत्तेहाद है, ज़्यादा इम्कान इस चीज़ का है कि उनकी अक्सियत होगी, और फिर सेनेट और फिर कौमी असम्बली में अक्सियत मिला के ये गालिबन जॉइंट पार्लियामेंट सेशन में भी 2 अक्सियत की पोजीशन में आ जाएंगे। यानी कि ये सिर्फ कानून साजी ही नहीं बल्कि आइन में तब्दीली करने की पोजीशन में भी होंगे। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, हमने कहा आपके साथ ये शेयर कर लें। अब बढ़ते हैं जनाब से अगली खबर की तरफ, और वो खबर है जनाब अली अमीन गंडापुर की हवाले से। अली अमीन गंडापुर जनाब वज़ीर आला तो मुंतखब हो गए, लेकिन वज़ीर आला वो मुंतखब हुए हैं राहदारी ज़मानत लेकर, अबूरी ज़मानत लेकर, और मुंतखब होते सारी उन्होंने जनाब हाथ में पकड़ा माइक और कर दिया ऐलान कि ऐसी की तैसी फेर देंगे जनाब, 7 दिन का टाइम दे रहा हूँ, सारे मुकदमे जनाब ख़त्म किए जाए हमारी पार्टी के लोगों के ख़िलाफ़। और साथ उन्होंने हल्का सा टच दे दिए जिनके खिलाफ सबूत नहीं है। सबूत तो सारे हैं भाई, वीडियोज़ मौजूद हैं सारी, इनके अपने अकाउंट्स पे चलाए हुए मैसेजेस बयानात तो सारे मौजूद हैं। लेकिन अब वो तो ये ज़रा हल्का सा मसाला तो डालना होता है ना कि ये असल में तो CM साहब ने ये बात कही थी, लेकिन इसके पीछे की कहानी क्या है? पीछे की कहानी भी आपको बताते हैं। असल में गंडापुर साहब ने जो अपनी ज़मानत ली हुई थी उसकी जो है वो टाइम पूरा हो रहा है 8 मार्च को। तो उन्होंने 1 मार्च को 7 दिन का क्या दिया, यानी कि 7 मार्च से पहले मेरे खिलाफ और बाकी सारी पार्टी के खिलाफ मुकदमा ख़त्म करो, वरना मैं पढ़िया जाना पाई जी। वैसे KP के अंदर उन्होंने जहाँ से ज़मानतें ली, वहाँ से उनके पकड़े जाने के इम्कान बहुत कम है, लेकिन पता तो कोई नहीं होता। लेकिन जनाब हमारे ज़रा ये कह रहे हैं कि ये जो इन्होंने ब्यूरोक्रेसी को तड़ी लगाई है, ये इनके गले पड़ने वाला काम। वो गले इसलिए पड़ने वाला है कि ये अहकाम जारी कर रहे हैं, पुलिस तो चलान अदालतों में दाखिल कर चुकी है, अब वो कैसे मुकदमे खारिज कर दें?
تو جب وہ نہیں خارج ہوں گے تو گنڈاپور صاحب ان کے گلے پڑیں گے. تو پھر آگے سے یہ ہو سکتا ہے صوبہ خیبر پختونخوا کے آئی جی اکڑ جائے, بیوروکریسی اکڑ جائے, چیف سیکرٹری اکڑ جائے کہ نہیں جناب اس طرح نہیں ہو سکتا. تو یہ پڑ جائے گا ان کے درمیان میچ. لیکن اس کے ساتھ ہی وہ دیکھیں نا, وہ ایک تیر میں بہت سارے شکار کرنا چاہتے ہیں. اسی صوبے کے اندر مراد سعید کے خلاف مقدمے ہیں, اعظم سواتی کے خلاف مقدمے ہیں, اور ساری پی ٹی آئی کے خلاف مقدمے ہیں. تو جناب گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ بنتے ہی انہوں نے یہ اعلان تو کر دیا, لیکن اس بندے کو بالکل اس چیز کا پتہ نہیں ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے معاشی حالات کیسے ہیں. صوبہ خیبر پختونخوا کی حکومت عملاً دیوالیہ ہو چکی ہے, قرضوں کا انبار ہے, آمدنی ٹکے گی نہیں ہے. اور ان بھائی صاحب نے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد کوئی ویژن نہیں دیا کہ ہم کیا کریں گے, کیسے صوبہ چلائیں گے. پتہ ہی نہیں ایک بندے کی یہ اس کے لیول سے اوپر کی بات ہے. تو اس کو جس کام کے لیے بنایا ہے اس کام کے لیے وہ ہدایت لینے کے لیے جا رہا ہے, بھلا کہاں جا رہا ہے. جناب صوبہ خیبر پختونخوا کے نو منتخب وزیر اعلیٰ پیر کے دن یعنی کہ پرسوں وہ ان کی ملاقات طے ہو گئی ہے سینٹرل جیل اڈیالہ میں جناب عمران احمد خان نیازی سے. تو آگے پھر جہو جہا وہ لیڈر اوہ جہا اس دا فالوور. تو وہ دونوں ایک ہی مزاج کے آدمی ہیں, دونوں ہی زیر دفعہ تن من بونجا ہر کام کرنے کے وہ عادی ہیں, اور ان کا یہ خیال ہے کہ وہ بدماشی سے کامیاب ہو سکتے ہیں اور اپنے خیال کے مطابق وہ کامیاب بھی ہیں. اب یہ تو آگے وقت بتائے گا نا کہ یہ کامیابی کیا تھی اور کیا نہیں تھی. جس کو یہ کامیابی سمجھتے تھے وہ کہتے کہ وہ ہنستا ہوگا یزداں کبھی کبھی والا معاملہ نہ ہو جائے. تو پیر کے دن جو گنڈاپور صاحب جیل میں عمران خان صاحب سے اگر ان کی ملاقات ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ جو بیان دیں گے اس کے بعد کافی ساری چیزیں کھلیں گی. لیکن جو میں خبر آپ کو دینے لگا ہوں وہ کوئی اور ہے. خبر یہ ہے کہ جناب ان کے وزیر اعلیٰ بننے کے ان کی نامزدگی چونکہ 9 مئی کے ملزم ہیں, وہ بڑے واضح ملزم ہے, اور پچھلا ریکارڈ ان کا ماشاءاللہ ایسا شاندار ہے کہ دنیا کے کسی ملک میں ہوں تو 1 سیکنڈ جیل سے باہر نہیں رہ سکتے. تو یہ پاکستان ہی ہے جناب, بنانا ریپبلک انہوں نے اس کو بنا دیا ہوا ہے اپنی حکومت میں. تو جناب وہ اب یہ پتہ چلا ہے کہ جی ان کی پہلے نامزدگی کے اعلان کو اور پھر عدالتی سہولت کاری اور اس کے بعد ان کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے اور اس کے بعد ان کے اگلے ایکشنز پر بہت ساری جگہ پہ بہت سخت برا منایا گیا ہے, بہت زیادہ ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا گیا. کیونکہ حکومت کو چلانا ایک سیریس میٹر ہوتا ہے. وہ صوبہ کوئی بھی ہو, سارے صوبے پاکستان کے ہی ہیں نا بھائی. تو اگر صوبہ خیبر پختونخوا کی گورننس میں یہ کام ہوگا تو بڑی گڑبڑ ہو جائے گی. اور میں نے آج کسی کی ٹویٹ پڑھ رہا تھا تو مجھے بڑی ہنسی آئی, کسی نے بڑی زبردست بات کی. ان کا صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی جو حیثیت ہے وہ نان کسٹم پیڈ گاڑی والی ہوگی جو اٹک سے ادھر نہیں آ سکے گی. ان کی اگر ضمانتیں کینسل ہو جائیں گی تو اس کے بعد یہ پنجاب میں بھی ان کے خلاف بہت سارے مقدمے, اسلام آباد میں بھی ہیں, تو پھر کدھر جائیں گے بھائی جی وزیر اعلیٰ صاحب. تو پھر ایک ٹائم آئے گا کہ ان کو گرفتار کرنا پڑے گا, تو گرفتار کرنا پڑے گا تو پھر گورنر راج بھی لگانا پڑے گا بھائی. اس طرح تو نہیں کام چلتا. تو خبر یہ ہے کہ جی بہت سیریس لیا گیا ہے ان کے نامزدگی کو, ان کے انتخاب کو اور ان کے اعلانات کو. تو بھائی جان وہ اگلے اپنا پوری تاڑ لگا کے بیٹھے ہوئے. جہاں وہ کہتے ہیں, میں نے لکھا ہے نا تھام نیل میں کہ ہوشیار غلطی گنجائش کو نہ, یا غلطی گنجائش نشتہ, مجھے ویسے پشتو اتنی ہی آتی ہے بس, کو نہ اور نشتہ تھا, کیسے زیادہ مجھے نہیں پتا. تو وہ اس میں وہ جہاں پہ یہ بھائی صاحب ٹریک سے اتریں گے, جہاں پہ اسٹیٹ کے اگینسٹ جائیں گے, جہاں پہ اسٹیٹ مشینری کا مس یوز کریں گے, جہاں پہ امن و امان میں خلل ڈالیں گے, تو بھائی جان ہوشیار رہنا. پھر نہ کہنا کہ دسیا نہیں سی, ٹھک کر کے گورنر راج رکھنا ہے اور کسی نے کوئی دیر نہیں کرنی. اور پھر مجھے نہیں لگتا کہ یہ کے پی کی اسمبلی جو ہے وہ کچھ زیادہ چل پائے. اگر گورنر راج لگنے کی نوبت آ گئی تو 2-4 مہینے 6 مہینے بعد پھر نئے الیکشن کرانے پڑیں گے. تو یہ صورتحال جناب بنتی ہوئی اس وقت نظر آ رہی ہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے. اگلی جو آپ سے خبر جو شیئر کرنی ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے جناب, وہ بڑا زبردست. اس کی کچھ ایسی تفصیلات مجھے پتہ چلی ہیں کہ وہ کہتے ہیں وہ شتیا مٹھے والی, کہ کسی کو نہیں پتا. آپ سب کو, ہم سب کو سب سے پہلے یہی پتا تھا نا کہ جی ان کے درمیان یہ طے ہوا ہے کہ جی وزیر اعظم ہوگا مسلم لیگ نون کا, اور کابینہ میں پیپلز پارٹی نہیں ہوگی, اور آئینی عہدے وہ لے لے گی. پھر مسلم لیگ نون نے کہا نہیں جی اسپیکر تو ہم اپنا ہی رکھیں گے. انہوں نے کہا اوکے, پہلے تو اس پہ ویسے انہوں نے پھٹا ڈالا تھا نا, پھر اوکے کر دیا.
تو بعد میں پھر وہ ان کا معاملہ طے پا گیا اور سردار ریاض صادق صاحب جو ہے مسلم لیگ نون کے اسپیکر ہو گئے. ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ انہوں نے قومی اسمبلی میں لے لی. اچھا, چیئرمین سینٹ کی سیٹ انہوں نے پہلے اپنے کھاتے میں رکھی ہوئی ہے اور اب تو انہوں نے نامزد بھی کر دیا وہاں پر انوار اللہ کاکڑ صاحب کو کہ جو ہی وہ نگران وزارت عظمیٰ سے ہٹیں گے ان کو سینٹ میں لایا جائے گا اور پھر سینٹ کا چیئرمین بنایا جائے گا. یہ پروگرام ہے پیپلز پارٹی کا وہاں پہ. پھر جی 4 میں سے 2 صوبوں میں سے گورنرشپ بھی ملیں گی, پنجاب کابینہ میں سے بھی حصہ لیں گے, لیکن جی وفاقی کابینہ میں سے حصہ نہیں لینا. تو پھر لینا کیا ہے بھائی, سارے آئینی عہدے تو لے لیے, گورنر بھی لے لیا, پنجاب کی کابینہ میں بھی لے لی, لیکن ایک ایسی چیز جو ابھی تک باہر نہیں نکلی تھی, ہم نے کہا اس کو باہر نکالیں, وہ بلی کو تھیلے سے نکالنے کہ جناب پھر پیپلز پارٹی نے لیا کیا ہے. دیکھیں جی, اس پاکستان کے اندر کسی سے بات چیت, سیاسی بات چیت, لین دین, کچھ لوگ کچھ دو, مفاہمت اور یہ سارے معاملات میں پیپلز پارٹی سے اچھے جسے کہتے ہیں نیگوسیشن کوئی نہیں کر سکتا, یہ ماننے والی بات ہے. تو انہوں نے پھر ایسا ہی کیا جناب. اب میں آپ کو بتاؤں گا پھر آنے کو, انہوں نے نہ صرف یہ کہ یہ ساری چیزیں مانگی جو میں نے آپ کو بھی بتائی, گورنر, چیئرمین سینٹ اور یہ پنجاب کابینہ, یہ وہ وفاق میں جی ابھی ہم نے نہیں لینا ایسا, بعد میں آ جائیں گے وفاق میں بھی, جب پچھلے سے باقی سارا کچھ سمیٹ لیں گے پھر وفاق میں بھی آ جائیں گے, یہ بھی آپ کو بتا دوں, یعنی کہ وزیر مشیر ان کے لگ جائیں گے. لیکن انہوں نے جو چیز حاصل کی ہے وہ بڑی زبردست ہے جناب, وہ ایسی ہے کہ اس کا کوئی جواب ہی نہیں ہے جی. مان گئے زرداری صاحب آپ کو, انہوں نے حاصل کیا کیا, انہوں نے جناب یہ ایک فارمولہ رکھا کہ جی ہم حکمران اتحاد میں آئیں گے لیکن یہ ایک شرط ہے ہماری یہ والی, باقی بھی جو ہیں وہ آپ کو بتا چکے نا. جی کون سی؟ ان کا جتنے ملک بھر کے اضلاع ہیں نا جی, ان میں اگر ڈی سی جو ہے وہ اگر مسلم لیگ نون کی مرضی کا ہوگا تو ایس پی یا ڈی پی او جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی مرضی کا ہوگا, اور اگر ڈی سی یا اے سی جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی مرضی کے ہوں گے تو پھر پی ایم ایل این کی مرضی کے جو ہیں وہ ڈی پی او, سی پی او, یہ سارے ہو جائیں گے. تو بھائی صاحب آپ یہ اندازہ کریں کہ اگلوں نے یہ کھیل کے پورے ملک کے اندر آدھی بیوروکریسی کو تو اپنے پیچھے لگا لیا کہ بھائی جی پوسٹنگ لینی ہے تو وہ زرداری صاحب بیٹھے گئے, پوسٹنگ لینی ہے تو وہ بلاول بیٹھا ہوا ہے. یہ جناب اس وقت سچویشن بن رہی ہے اور بڑی خوب ڈیل کی ہے انہوں نے, اور اس ڈیل کے جو ثمرات ہیں وہ اب ان کو نظر آئیں گے. بہرحال پی ایم ایل این نے یہ ڈیل کیسے کی ہے, کس دل سے کی ہے, اب یہ تو وقت بتائے گا, لیکن کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ حکومت 5 سال نکال جائے گی, لڑائی جھگڑے ٹھک ٹھک چلتی رہے گی, لیکن کام چل جائے گا. اللہ کرے جی ملک میں سیاسی استحکام آئے گا تو بات بنے گی. اور اگلی جو خبر ہے وہ کہ عمران خان صاحب نے آج دی ہوئی ہے احتجاج کی کال. ملک طول و عرض میں انہوں نے احتجاج کی کال دی ہے, اور الیکشن کے بعد سے, ویسے پہلے بھی الیکشن کے بعد وہ 2 کالیں دے چکے ہیں پہلے, اور دونوں کالیں بڑی بری طرح ناکام ہوئی ہیں. لیکن آج والی کال پہ ہوگی یہ ناکام, آج والی بھی آپ دیکھ لیجئے گا, کوئی خاص رسپانس نہیں آئے گا, لیکن کچھ بہتر ہوگا. کیوں؟ میں نے آپ سے کہا کہ رسپانس نہیں آئے گا, اس کی وجہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ اس وقت اسٹریٹ پاور کھو چکی ہے, ان کے پاس بندے نہیں ہے روڈوں پہ نکلنے والے. وہ باجوڑی بوجوڑی وہ سارے بگا دیے انہوں نے, جو خوانیوں کو واپس بھیج دیا, اور جو باقی غلط تنظیموں والے ان کو گھسنے کو نہیں دیتا, لوکل بندوں کو اتنی پرواہ کوئی نہیں ہوتی. تو یہ اب وہ ان کی جو پہلے والی اسٹریٹ پاور تھی وہ اب نہیں رہی. لیکن آج تھوڑی سی بہتری کی تو کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ 9 مئی کے ملزمان جب بننے شروع ہوئے نا, وزیر اعلیٰ بننے شروع ہوئے, نامزد ہونے شروع ہوئے وزیر اعظم کے عہدے پہ, اور پھر وہ آ کے پشاور ہائی کورٹوں سے ضمانتیں لینی شروع کی. کنول شوذب بھی آ رہی ہے جناب, وہ فیصل جاوید بھی آ رہا ہے, ابھی مراد سعید بھی آ جائے گا. یہ سارے لوگ باہر جو نکلنے شروع ہو گئے نا, وہ کہتے ہیں نا, وہ پنجابی میں کہتے ہیں تھوڑا جا حوصلہ پڑھیں گے, یعنی کہ تھوڑا سا ان کا حوصلہ بڑھے گا کہ یار دیکھیں نہیں اب ہم اوکے ہو گیا سب. تو وہ اب آج جو ہے وہ کچھ جگہوں پہ توقع کی جا رہی ہے کہ کوئی نوٹیبل احتجاج ہو سکے. نوٹیبل سے مراد ہے کہ 100 200 250 بندہ, اس سے زیادہ کچھ نہیں, مطلب ایسا کوئی چکر نہیں اس سے زیادہ والا. تو باقی تو شاید جگہوں پہ اتنا بھی نہ ہو. تو یہ دیکھتے جی آج احتجاج کی کال کا کیا نتیجہ نکلتا ہے, اور پھر جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی, ایکسکلوزیو نیوز ہوں گی, وہ لے کر اگلے ولاگ میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.